कराची की तारीख का सबसे बड़ा जेल ब्रेक। गुज़िश्ता दिन जो है वो ज़लज़ले के झटकों का फ़ायदा उठाते हुए 216 कैदी जो है मलीर जेल से फ़रार होने में कामयाब हो गए, जिसमें से 80 पकड़ लिए गए। 136 की गिरफ्तारी के लिए अभी तक छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस पहुंचती है, शदीद फायरिंग होती है मलीर जेल के बाहर। SSP मलीर, जितने कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, जेल इंतज़ामिया, DIG जेल, IG जेल, सभी जो है वो फायरिंग का सुनकर, और जब उनको ख़बर मिलती है कि इतने ज़्यादा कैदी फ़रार हो गए हैं, मुतअद्दिद कैदी फ़रार हुए हैं, तो वहाँ पर जो है वो तमाम तर पुलिस ऑफिसर्स पहुँचते हैं और तमाम तर सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन कैदी तब तक फ़रार हो चुके होते हैं। अब आते हैं सवालात पर कि आखिर कब और कैसे ये वाक़या पेश आया। बिल्कुल जी हाँ, कल का ये वाक़या है जब 12 बजे के करीब अचानक से ज़लज़ला आता है, और ज़लज़ला आते ही जो कैदी बैरिक्स के अंदर मौजूद होते हैं वो बैरिक्स को तोड़ते हैं, और तोड़ते ही सीधा मलीर जेल जो है वहाँ से गेट से फ़रार होने की कोशिश करते हैं। कैदी और जो इंतज़ामिया है जेल की वो आमने सामने आ जाते हैं। जब इंतज़ामिया से कैदी नहीं संभाले जाते तो वो शदीद फायरिंग करते हैं। वहाँ पर शदीद फायरिंग भी जो है वो कैदियों को इतनी बड़ी तादाद में वापस अंदर करने में नाकाम रहती है। उसके बाद जितने कैदी हैं वो पे दर पे गेट से निकलना शुरू होते हैं और इंतज़ामिया को बिल्कुल चैलेंज करते हुए नंगे पैर बगैर जूतों के फ़रार हो जाते हैं। उसके बाद कैदियों ने जेल कैसे तोड़ी ये भी आपको बताते हैं। जब हमारी गिरफ्तार कैदी से बात हुई तो उसने अपनी ज़बान से बताया था कि एक हफ़्ते से जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि ज़लज़लों का सिलसिला जारी है, 2 से 3 दिन हो गए ज़लज़ले आ रहे हैं और मलीर की साइड पे ज़्यादा आ रहे हैं। तो कैदी ने अपनी ज़बानी बताया कि मैं सो रहा था बैरिक के अंदर, पहला एक ज़लज़ले का झटका आया, उसके बाद अज़ानें शुरू हुई, दूसरे ज़लज़ले का झटका आया, फिर हम जो वो वेट करते रहे, तीसरे ज़लज़ले का झटका आया। इंतज़ामिया ने कहा कि अल्लाह पर भरोसा रखें, कुछ नहीं होगा, और आप वेट करते रहें कुरानी आयत का। उसके बाद जो चौथा ख़तरनाक झटका आता है तो उसको कैदी बर्दाश्त नहीं कर पाते और सब इकट्ठे होकर अल्लाह अकबर नारे लगाते हुए बैरिक्स को मिलकर तोड़ते हैं। कैदी ने अपनी ज़बान में बताया कि जो बैरिक्स की दीवारें थीं उन पर दरारें पड़ गई थी। बैरिक्स को जब 500 के करीब कैदियों ने मिलकर धक्का दिया, कहाँ से वो ताकत आई कैदियों के पास? क्या वो ज़लज़ले की वजह से जो दरार पड़ी थी उस वजह से वो खस्ता हालत हो गई थी, या ये जेल इंतज़ामिया की नाअहली है कि कैदियों के बैरिक्स के अंदर सही मटेरियल इस्तेमाल नहीं हुआ, या क्या हुआ कि इतने झटके के अंदर ज़लज़ले में वो बैरिक्स की दीवारों पे दरारें पड़ गईं और बैरिक को 500 के करीब कैदी एक साथ इकट्ठे अपनी ताकत के साथ मिलकर उसको तोड़कर बाहर निकल आते हैं। कुछ वहीं बैठ जाते हैं निकल कर, कुछ अल्लाह अकबर के नारे लगाते हुए आगे आते हैं। जेल इंतज़ामिया जब उनसे कहती है कि आप लोग रुक जाएं, वापस चले जाएं, कुछ नहीं होगा, या खुले आसमान में जेल के ही बीच में बैठ जाएं, तो कैदी जो है वो ज़लज़ले का फ़ायदा उठाते हुए मेन गेट से फ़रार होते हैं, इंतज़ामिया को चैलेंज करते हैं। इंतज़ामिया और जो कैदी होते हैं वो आमने सामने आ जाते हैं। उसके बाद जो है ये लोग वहाँ से फ़रार हो जाते हैं। मुतअद्दिद कैदी निकलकर अपनी अपनी रास्तों को, अपनी अपनी मंजिलों को फ़रार होते हैं। पुलिस जैसे ही पहुंचती है तो वहाँ पर कैदियों को पकड़ने की कोशिश करती है, लेकिन जो कैदी नंगे पैर होते हैं, जो नज़र आ जाते हैं, वो पकड़ में आ जाते हैं। लेकिन जो कैदी फ़रार होने में कामयाब हो जाते हैं वो आज भी फ़रार ही हैं, यानी कि 136 कैदी अभी भी फ़रार हैं। वज़ीर दाखिला सिंध ने नोटिस लिया, जेल मिनिस्टर अली हसन जरदारी ने नोटिस लिया, उसके बाद जो है वो सबके पे दर पे नोटिस आना शुरू हुए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह खुद कूदे इस मामले के अंदर। उसके बाद जो है वो उन्होंने ये भी कहा कि 24 घंटे के अंदर कैदी खुद वापस आ जाएं, उनके साथ सही रवैया रखा जाएगा, नहीं तो 24 घंटे में वापस नहीं आए और अगर पुलिस ने खुद से गिरफ़्तार किया तो जो है वो यकीनी तौर पर मुश्किलात का सामना कैदी को करना पड़ेगा। पुलिस की नफरी कहाँ थी? तीसरा सवाल ये पैदा होता है। जब हमारी उस कैदी से बात हुई जो गिरफ़्तार था तो उसने कहा कि पुलिस की नफरी, जेल की नफरी तो वहाँ पर मौजूद थी, लेकिन कैदियों की तादाद उनके आगे बहुत ज़्यादा थी। यानी कि यहाँ पर एक तरीके से जो जेल की इंतज़ामिया है, जो जेल पुलिस है, उसकी नाअहली है कि अगर 500 या 600 या 800 व्हाटएवर अगर इतने कैदी जेल में कैद हैं तो उनकी सिक्योरिटी के लिए खाली 2 या 3 जगह जगह जो है वो जेल पुलिस क्यों खड़ी की गई। यानी कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है तो मलीर जेल जो पुलिस है वो तैयार नहीं थी इस सिचुएशन को जो है वो
دیکھ بھال کرنے کے لیے, سنبھالنے کے لیے. اس کے بعد اب بات آتی ہے پولیس قیدیوں کو روکنے میں کامیاب کیوں نہ ہو سکی, کیونکہ یہ وہی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو قیدیوں کی تعداد تھی وہ 500 سے زیادہ جب ہو جائے اور چاروں طرف سے جب مختلف بیرک سے نکل کر قیدی اکٹھے ہو جائیں, یعنی کہ آپ کی جو جیل پولیس ہے وہ بھی قیدیوں کے آگے, ان کی جو انتظامیہ ہے وہ بھی کم پڑ گئی اور قیدیوں کی تعداد زیادہ ہو گئی, اور قیدی جو ہے وہ جیل انتظامیہ کو منہ چڑھاتے ہوئے آرام سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. یعنی کہ یہ تو صرف زلزلے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا, لیکن اگر خدا نہ خواستہ کوئی اور اس کے اندر جو ہے وہ شاخسانہ پیدا ہوتا تو یہ جیل انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ اگر کوئی اور بھی واقعہ پیش آتا ملیر جیل کے اندر تو اس کی سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر تھی. اب بات آتی ہے کہ جیل کی سیکیورٹی ناقص کیوں تھی. جیل کی سیکیورٹی سے متعلق جو ہے وہ آئی جی جیل خانہ جات اور ڈی آئی جی جیل خانہ جات واضح طور پر ذمہ دار ہیں کہ ان کی نااہلی کی وجہ سے جو ہے وہ ملیر جیل کی جو سیکیورٹی ہے وہ ناقص نظر آئی. اگر آئی جی جیل خانہ جات اور ڈی آئی جی جیل خانہ جات ایک نظر دیکھتے اپنی سیکیورٹی پر, یہ ان کا کام تھا سیکیورٹی کو صحیح کرنا, ٹھیک رکھنا. اس کے علاوہ ہماری دیگر جیلیں ہیں, سینٹرل جیل بھی ہے. اگر سینٹرل جیل میں ڈی آئی جی صاحب خود بیٹھتے ہیں اور آئی جی جیل خانہ جات جس طریقے سے اگر وزٹ کرتے رہتے اور سیکیورٹی کا معائنہ کرتے رہتے تو شاید یہ دن نہ دیکھنا پڑتا. بات وہیں آ جاتی ہے کہ جب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اوور آل سچویشن دیکھی کہ زلزلے کی وجہ سے, افسران کی وجہ سے, ان کی نااہلی کی وجہ سے قیدی فرار ہوئے, تو انہی کی وجہ سے یہ ان کی غفلت تھی, تو وزیر اعلیٰ سندھ نے آئی جی جیل خانہ جات اور ڈی آئی جی کو معطل کر دیا. اب کیا صورتحال ہے؟ اب جو ضلع ملیر پولیس ہے جو کہ آپریشن پولیس ہے, جو آپریشن پولیس ہے اس کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں, رینجرز کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں, اور جو دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ سب مل کر جو ہے قیدیوں کو ڈھونڈ رہے ہیں. ایک لسٹ بنائی گئی ہے قیدیوں کی جو فرار ہیں, جن میں ان کے جرم, تھانہ, مقدمات کے نمبر اور ان کے نام جو ہے وہ شامل ہے. جو لسٹ کے ذریعے ٹارگیٹڈ آپریشن کر کے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے, اور ایک نیو کراچی انڈسٹریل ایریا پولیس نے گرفتار کیا اور دوسرا اتحاد ٹاؤن پولیس نے جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے. بھاگے ہوئے قیدی کہاں پر ہیں؟ تو جو ایک قیدی پکڑا گیا ہے NKIA سے, وہ اپنے گھر کی طرف اپنے دوست کے پاس گیا, وہاں جا کے اس نے نماز پڑھی بقول اس کے, اور جو باقی قیدی ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں کی طرف ہی بھاگے ہیں, کیونکہ زلزلے کی وجہ سے سارے فرار قیدی ڈرے ہوئے, سہمے ہوئے تھے, اور میجورٹی جو پکڑے جا رہے ہیں وہ تمام تر اسی جگہ سے پکڑے جا رہے ہیں جہاں پر ان کی رہائش ہے. اتحاد ٹاؤن سے ایک قیدی پکڑا گیا اور ایک NKIA سے پکڑا گیا جس کی رہائش بھی NKIA میں تھی. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے آئی جی جیل خانہ جات اور ڈی آئی جی جیل خانہ جات کو تو چینج کر دیا, لیکن اب دیکھنا یہ کہ آنے والے نئے آئی جی جیل اور نئے ڈی آئی جی جیل البتہ اس سیکیورٹی کو سنبھال پاتے ہیں نہیں پاتے. ان کی موجودگی میں ایسا کوئی واقعہ پیش آتا ہے یا نہیں آتا, یہ دیکھنا پڑے گا, یہ آنے والا وقت بتائے گا. کیونکہ سینٹرل جیل ایک بہت بڑی سینٹرل جیل ہے جہاں پر پہلے بھی ایک واقعہ پیش آ چکا ہے اور وہاں پر جو ہے وہ جیمر لگائے گئے تھے, لیکن اس طریقے سے سینٹرل جیل ایک بہت بڑی جیل ہے, وہاں کی سیکیورٹی کو بھی دیکھنا پڑے گا. وہاں پر بہت زیادہ خطرناک قیدی موجود ہیں, جبکہ ملیر جیل میں تو ڈکیتی, اقدام قتل اور پولیس مقابلے کے جو قیدی تھے وہ موجود تھے. اس پر جو ہے وہ جو جیل پولیس ہے, جو آئی جی جیل خانہ جات ہے اور جو وزیر جیل ہیں علی حسن زرداری, ان کو واضح طور پر اس واقعے کے بعد اب ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور انتظامیہ کو سخت طریقے سے دیکھنا چاہیے تاکہ آگے آنے والے واقعات میں ایسے دوبارہ واقعات جیل بریک کا واقعہ رونما نہ ہو.